अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक दफ़ा फिर राना उस्मान मुजफ्फ़र और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में कैपिटल इंसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ हाजिर है। आज जिस ख़बर पे हम बात करेंगे वो है वफाकी दारुल हुकूमत में होने वाली करोड़ों रुपए की डकैती। इस डकैती में कौन मुतासर हुआ, कैसे ये डकैती की गई, कितने मुल्ज़मान थे, इस हवाले से ज़रीफ़ से पूछेंगे। ज़रीफ़, जैसे कि बड़ी डकैतियाँ हमने रिपोर्ट की हैं कैपिटल इंसाइड के प्रोग्राम में। एक 80 लाख की डकैती थी, एक 48 लाख की डकैती थी, आज जो है करोड़ रुपए से ज़ायद की डकैती है जिसकी एफआईआर भी थाना उमक में दर्ज हो चुकी है। सूरत हाल बताइएगा, ये कैसे चोरी की गई और किस जगह पे ये चोरी हुई? जी। राना उस्मान, बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, ये जो डकैती की वारदात है 1 करोड़ मालियत से ज़ायद की वारदात है और बैंक डकैती है। ये कोई आम डकैती नहीं है। हालांकि देखें आप, इस्लामाबाद जैसे शहर में बैंक डकैतियाँ नहीं होती थी, तो ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है कि इस्लामाबाद में भी बैंक डकैतियाँ शुरू हो गई हैं। स्वां कैंप के पास मोड़ा नग्याल, जो ख़ास उस मोहल्ले का नाम है मोड़ा नग्याल, और स्वां कैंप के पास थाना हुमक की जो है ये वो है उनकी हदूद है। तो हुआ इस तरह कि भाई 6 मुसल्लह मुल्ज़िमान बैंक के अंदर HBL के अंदर दाखिल हुए। दाखिल होने के बाद इन्होंने सबसे पहले जो गार्ड खड़े थे दो, उनसे पिस्टल छीना। एक गार्ड से उन्होंने पिस्टल छीना, दूसरे से 12 बोर की जो गन थी वो छीन ली। हम गार्ड्स के ऊपर इस प्रोग्राम में बात करेंगे, पहले इस वारदात के हवाले से बात करते हैं। तो हुआ इस तरह भाई कि इनसे जब ये छीनी तो उसके बाद पूरे अमले को, ये 6 मुल्ज़िमान थे डाकू जो इसमें दाखिल हुए थे बैंक में, और बाहर भी उनके साथी कुछ थे, लेकिन जो अंदर दाखिल हुए थे वो 6। इन्होंने पूरे अमले को यरगमाल बनाया। उस अमले के अंदर जो है ख़वातीन भी शामिल थी। जो बैंक मैनेजर की मुद्दत में मुकदमा दर्ज हुआ है, सबको इन्होंने यरगमाल बना लिया। यरगमाल बनाने के बाद फिर ये गए कैश काउंटर में दाखिल हुए, और कैश काउंटर में दाखिल होने के बाद बताते हैं कि इन्होंने बोरे भरे, थैले, यानी जो थैले आते हैं ना छोटे छोटे शॉपिंग बैग के, थैलों से पैसे इन्होंने भरे और करोड़ों रुपये गुजारे। बैंक के अंदर सिर्फ 5,000 का नोट तो नहीं होता, 100 वाले भी होते हैं, 10 वाले भी होते हैं, 20 वाले भी होते हैं। कहते हैं इन्होंने जितना कैश पड़ा हुआ था वो सारा उठाया, और तकरीबन बैंक के अंदर एक अच्छा खासा इन्होंने टाइम गुजारा, 15-20 मिनट से ऊपर इन्होंने टाइम गुजारा, लोगों को यरगमाल किया। उसके बाद इन्होंने थैले भरे, 10 के नोट भी थे उसमें, 20 के नोट, 5,000, 1,000 वाले, 500 वाले, सारे जो है हम कोशिश इस प्रोग्राम में भी हमारी कोशिश होगी कि हम अपने नाजरीन को जो है वो CCTV फुटेज हमें मिलेगी तो हम साथ में जो है CCTV फुटेज जो है अच्छा आपको वो भी दिखाएंगे। लेकिन अब आप देखें राणा साहब, डकैती की वारदात हो गई है और उसके बाद पुलिस थाना उमक जो है उनको इतला की गई 15 के ऊपर। तो इंतहाई ताख़ीर से पुलिस पहुंची। आप 15 पे कॉल करते हैं तो उसके बाद फौरी पुलिस को रिस्पॉन्स देना चाहिए। हालांकि बैंक को डकैती से बचाने के लिए सिस्टम होना चाहिए, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन राणा साहब आप कोई सवाल पूछ रहे थे। बहरहाल डकैती हुई थी, पुलिस लेट आई और अच्छा, करोड़ों रुपए से ज़रीफ़, ऊपर, जैसे 1 करोड़ से ऊपर मालियत के पैसे लेंगे। इन्वेस्टिगेशन में ये चीज़ सामने आई है कि एक मुलजिम जो था वो पहले ही बैंक में बैठा था और दूसरे जो मुल्ज़मान आए उन्होंने सबसे पहले कैमरे तोड़ने की कोशिश की, और कैमरे जब उन्होंने अपनी तरफ से तो तोड़ दिए लेकिन कैमरे ऑपरेटिव थे। अब मुल्ज़मान की शनाख्त भी हो चुकी है और कुछ मुल्ज़मान ने मुंह पे मास्क और हेलमेट पहन रखे थे, तो कुछ की शनाख्त नहीं हुई, लेकिन पुलिस का कहना है कि जल्द मुल्ज़मान तक पहुंचा जाएगा। लेकिन आप इस बात को देखें कि अब इतना दीदा दिलेरी हो गई है कि वफाकी दारुल हुकूमत जैसे आप जो शहर है इस्लामाबाद जैसे शहर में आप चोरी डकैती आसानी से लाखों करोड़ों रुपए की डकैतियाँ आप कर सकते हैं। ये कुछ सूरत हाल है कि वफाकी दारुल हुकूमत में राजधानी की वारदातें जो हैं वो तो बढ़ गई थी, लेकिन ये बैंक डकैती की वारदात मेरे ख्याल से कई साल बाद हुई है। जी, लास्ट टाइम एक खाने में डकैती की वारदात हुई थी, तकरीबन 1 साल से ऊपर हो गया, 1.5-2 साल हो गए। बैंक डकैती की वारदात भी तकरीबन 2 साल के बाद ये वारदात हुई है इस्लामाबाद में। और ये इस वारदात के बाद आप बताएं कि हमारे 2 मसाइल हैं। एक तो हमारा जो बैंक में वारदात इसलिए भी होती है कि जो सिक्योरिटी गार्ड है, अमला है, आप अरबों रुपए के बैंक बना लेते हैं। गरीब का जो इस्तेसाल है, गरीब को जो आपने जलील करना है, वो आदत तो नहीं जाती ना कंपनियों की। गार्ड बैंक का मुलाजिम नहीं होता, वो निजी कंपनी का मुलाजिम होता है। निजी कंपनियां उनको जो है वो 20 से 25 हज़ार रुपये तनख्वाह देती हैं, 12-12 घंटे उनसे ड्यूटी ली जाती है। 20 से 25 आप ज़्यादा कह रहे हैं, अब तो कुछ बढ़ाई हो या बड़ा 18-18 हज़ार। बैंक वाले को जो गौहर एजाज साहब ने भी एक चीज़ पॉइंट आउट की थी,
اور ہمارے سینئر جو رپورٹر ہیں ثناء اللہ صاحب، انہوں نے بھی وزیر خزانہ کے سامنے بات کہا تھا کہ آپ کے بینکوں کے باہر، اور اسی بینک کا نام لیا تھا، آپ کے بینکوں کے باہر لوگ 18 سے 20 ہزار 25 ہزار روپے پہ نوکری کے لیے کھڑے ہیں، اور مزدور کی تنخواہ حکومت کی جانب سے رکھی گئی ہے 37,000 35,000 پلس 35 سے 37,000، لیکن ان کو ملتی ہے نہیں ملتی ان کو. ریٹائرڈ فوجی بیچاروں کو بھرتی کر لیا جاتا ہے، ان کا گزارا ایک پینشن ان کی آ رہی ہوتی ہے، دوسرا یہ تھوڑے تھوڑے پیسوں سے بھیڑ بکریوں کی طرح ان کو جو ہے وہ آپ شاذور میں لے کر جاتے ہیں. ابھی ہم ڈکیتی پہ پروگرام کر رہے ہیں، تو ابھی اسلام آباد میں ایک اور ڈکیتی کی اطلاع آ گئی ہے، لیکن فی الحال آپ حساب لگا لیں کہ ہم رپورٹر ہیں، تو ابھی مجھے میرے موبائل پہ ایک اور ڈکیتی کی واردات کی اطلاع مل گئی ہے. تو اسلام آباد میں اس قسم کی صورتحال ہے. بہرحال ہم اپنی بینک ڈکیتی پہ رہیں گے کہ لاکھوں روپے جو ہے عملے پہ خرچ کیے جاتے ہیں، پروفیشنل گارڈ نہیں ہے، سسٹم نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ ہر بینک میں پوری دنیا میں اس طرح ہوتا ہے کہ جو بینک کا مینیجر ہوتا ہے، جب کوئی بھی صورتحال ہوتی ہے تو اس کے پاس ایک بٹن ہوتا ہے، پینک الارم ہوتا ہے، وہ پینک الارم دباتا ہے، اس پورے علاقے کی پولیس الرٹ ہو جاتی ہے اور وہاں پہنچ جاتی ہے. پاکستان میں اسلام آباد میں ابھی تک آپ نے پینک الارم جیسا سسٹم آپ نے کیوں نہیں لایا؟ کیا کوئی یہ دور دیہات تو نہیں تھا؟ یہ سواں کیمپ کے قریب کا واقعہ ہے، موڑا نگیال، جو بالکل نام آپ موڑا نگیال، وہ چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات تھے، لیکن آپ وہاں سواں کیمپ ہے وہ اس علاقے میں. تو یہ ڈکیتی کی واردات ہوئی ہے. پولیس نے اب تحقیقات بھی شروع کر دی ہیں، ملزمان کو کہا جا رہا ہے کہ جی ہم گرفتار کر لیں گے وٹ ایور. لیکن اس میں ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے، ہمارے جو یہ بینک ہیں اور یہ کمپنیز ہیں، سیکیورٹیز کمپنی ہیں، ان تمام چیزوں کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہونی چاہیے. اور دوسرا، اس قسم کی جو ڈکیتی کی وارداتیں ہیں یہ انسان کو جو ہے پریشان کر دیتی ہیں کہ اب اسلام آباد میں بھی اس طرح کی وارداتیں ہیں. تو وہ لوگ جو بینک میں اپنا پیسہ محفوظ سمجھتے ہیں، ٹھیک ہے ان کو تو پیسہ مل جا رہا ہے، لیکن یہاں آنا انشورڈ ہوتی ہے، ساری رقم انشورڈ ہوتی ہے. لیکن اس بینک میں ڈکیتی کے دوران انشورڈ رقم تو وہ تھی نا جو بینک کے اندر تھی. بتایا جا رہا ہے کہ انہوں نے بینک میں کھڑے لوگ، وہ جنہوں نے پیسے جمع کروانے تھے ان سے بھی لوٹ مار، جو پیسہ بینک میں ڈپازٹ ہی نہیں ہوا وہ کہاں سے انشورڈ ہوگا. تو اس چیز کو بھی دیکھیں کہ اس طرح کے واقعات بھی ہو رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی ڈکیتی کی واردات ہے. ڈی آئی جی جو آپریشن اسلام آباد ہیں ان سے بھی درخواست ہے اور آئی جی صاحب سے بھی درخواست ہے کہ اس واقعے کے اوپر ایکشن لیں کہ یہ کس قسم کے واقعات آپ کے ہوتے ہوئے ہونا شروع ہو گئے. تو بہت شکریہ. آج کے پروگرام نے آپ کو 1 کروڑ سے زائد مالیت کی ہونے والی ڈکیتی کے بارے میں بتایا. آئندہ بھی اگر آپ چاہتے ہیں کہ اسلام آباد میں ہونے والے ایسے واقعات جو واقعات جن کی ہم تمام تر تفصیلات تو ٹی وی پہ نہیں بتا سکتے، تو ان واقعات کی تمام تر تفصیلات جو ہم اپنے چینل پر بتاتے ہیں. تو آپ سے یہ درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کلک کا بٹن دبا دیں اور اپنا فیڈ بیک لازمی کمنٹ میں دیں کہ ہماری جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کو کیسے لگی. بہت شکریہ. آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ آئندہ بھی اسی قسم کی جو دلچسپ اور اس قسم کے کرائم کی یا دیگر واقعات پر مبنی جو سٹوریز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ حافظ.